आशियाना इकबाल हाउसिंग सोसाइटी के सदर नून लीग शहबाज शरीफ और अहमद चीमा एहतसाब अदालत के रूबरू पेश, हाजिरी मुकम्मल करवाई, समाअत 13 दिसंबर तक मुलतवी। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर अब तक कोई इल्ज़ाम साबित नहीं हो सका। नैब इल्ज़ामात गलत हैं। अताउल्लाह तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू, बोले तहरीक इंसाफ सोचे समझे मंसूबे के तहत N 133 के ज़िमनी इलेक्शन से फरार हुई। लाहौर आज भी आलूदगी के लिहाज से दुनिया भर में पहले नंबर पर। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 262 पर जा पहुंचा। टाउनशिप सबसे ज्यादा आलूदा इलाका करार। AQI 431 रिकॉर्ड। शहरी मुख्तलिफ अमराज का शिकार होने लगे। कोरोना के हमले थम न सके। 24 घंटे के दौरान सूबे में 66 जबकि लाहौर में 37 केसेस रिपोर्ट। मजीद 4 अफराद जान से गए। इंतजामिया की शहरियों से SOPs पर अमल दरामद की अपील। डेंगू मच्छर के हमले जारी। शहर में डेंगू के 19 नए केस, कोई मौत रिपोर्ट नहीं हुई। सरकारी अस्पतालों में डेंगू के 319 मरीज जेर इलाज। महंगाई का अजाब कम ना हो सका। आटा, चीनी, दालें, घी सब कुछ महंगा। गरीब के लिए 2 वक्त का खाना बनाना भी मुहाल। सब्जियों और फलों की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी। ब्रॉयलर ट्रिपल सेंचुरी के करीब। ट्रैफिक पुलिस की नई मुहिम शुरू। 1 वे के बाद ट्रैफिक लाइसेंस ना रखने वालों का भी 2000 का चालान होगा। CTO लाहौर मुंतजिर मेहंदी ने ट्रैफिक वार्डन्स को हिदायत जारी कर दी। टीचिंग अस्पतालों में आउटडोर के औकात तब्दील ना हुए। आउटडोर में सुबह 8 से दोपहर 2 बजे तक तिबी मुआयना। महकमा सेहत ने आउटडोर का वक्त सुबह 8 से शाम 4 बजे मुकर्रर किया था। DGLDA का गुलाब देवी अंडरपास का दौरा। चीफ इंजीनियर मजहर हुसैन खान की मंसूबे पर जारी तरक्याती कामों पर ब्रीफिंग। अहमद अजीज का काम के मेयार और रफ्तार पर इत्मीनान का इजहार। शालीमार थिएटर में अदाकाराओं के खुफिया कैमरों से वीडियोस बनाने की तहकीकात। गिरफ्तार मुलजिम काशिफ ने अदाकारा खुशबू को जिम्मेदार करार दे दिया। अदाकारा का इजहार ला ताल्लुकी, कहती हैं कि मामले से कोई ताल्लुक नहीं। और यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ एशिया में मिस्टर लाहौर जूनियर मिस्टर लाहौर के मुकाबले तनसाजों की भरपूर शिरकत। पहली पोजीशन लेने वाले तनसाज को मोटरसाइकिल और नकद इनाम। शरका में मेडल्स भी तकसीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। लाहौर अंक के साथ मैं हूं आदिल रिजवी। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले अहम खबर आपको देते हैं आशियाना हाउसिंग स्कैंडल केस के बारे में। एहतसाब अदालत में आशियाना हाउसिंग केस की समाअत हुई है। शहबाज शरीफ, अहमद चीमा और दीगर मुलजिम अदालत में पेश हुए हैं। अदालत ने केस की समाअत 13 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है। अहम खबर के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। एहतसाब अदालत में आशियाना हाउसिंग केस की समाअत हुई। शहबाज शरीफ और अहमद चीमा दीगर मुलजिम अदालत में पेश हुए हैं। अदालत ने केस की समाअत 13 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है। इस बारे में आपको बता दें कि आशियाना इकबाल हाउसिंग सोसाइटी केस सदर नून लीग शहबाज शरीफ और अहमद चीमा एहतसाब अदालत के रूबरू पेश हो गए। हाजिरी मुकम्मल करवाई जबकि समाअत 13 दिसंबर तक मुलतवी हुई है। उमर हयात हमारे साथ हैं, उनसे बात कर लेते हैं। जी उमर हयात, बताइएगा अदालत में इस केस में क्या पेशरफ्त हुई है? जी बिल्कुल। एहतसाब अदालत लाहौर में आशियाना इकबाल हाउसिंग सोसाइटी केस पर समाअत हुई। अदालत के रूबरू मियां शहबाज शरीफ, अहमद चीमा समेत दीगर मुलजमान की हाजिरी मुकम्मल की गई। अदालत को आगाह किया गया कि दरख्वास्तों की जो जवाब आ गया है, जिस पर नए प्रोसिक्यूटर ने कहा कि उन्हें इस पर जवाब देने के लिए तैयारी के लिए वक्त दिया जाए, जिस पर अदालत ने केस पर समाअत जो है 13 दिसंबर तक मुलतवी कर दी है। दौरान समाअत शहबाज शरीफ ने बात करने की अदालत से इजाजत तलब की, जिसके दौरान प्रोसिक्यूटर के बोलने पर शहबाज शरीफ ने गुस्से का इजहार करते हुए कहा कि मुझे बात करने दें।
سپریم کورٹ میں شہباز شریف کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ میں میری ضمانت کینسل کروانے کے لیے نیب حکام گئے تھے. عدالت نے وہاں پر ان کو کہا کہ شہباز شریف نے پنجاب کے عوام کے حقوق کا تحفظ کیا ہے. شہباز شریف نے یہ بھی عدالت کو بتایا کہ عدالتی سماعت کے بعد نیب نے ضمانت منسوخی کی درخواست واپس لے لی تھی. شہباز شریف کا کہنا تھا کہ نیب کو شک پڑ گیا تھا کہ ان کی درخواست مسترد ہو جائے گی. اس کے بعد عدالت نے جو کیس پر سماعت ہے وہ 13 دسمبر تک ملتوی کر دی اور آئندہ سماعت پر نئے پروسیکیوٹر کو تیاری کر کے پیش ہونے کی ہدایت جاری کر دی ہے. جی اچھا عمر حیات، یہ بتائے گا کہ نیب کی جانب سے عدالت میں موقف اختیار کیا گیا کہ انہیں کچھ ٹائم دیا جائے تاکہ وہ تیاری کر سکیں. کس چیز کی تیاری کرنی ہے؟ انہوں نے کوئی پرٹیکل معاملہ ہے اس کیس میں؟ جی اس میں جو ملزمان کی جانب سے جواب داخل کروایا گیا تھا نیب کے ریفرنس کے بعد، اس جواب کو ان کا کہنا تھا کہ وہ پڑھ لیں اور پڑھ کے ان کے جو بنیادی نکات ہیں اس جواب کے، اس کے اوپر انہوں نے اپنی تیاری کرنی ہے اور اس کا جواب داخل کرنا ہے عدالت کے روبرو، اور اس کے لیے تیاری کرنا ہے اور کچھ قانونی فیصلے جو ہیں وہ بھی اس حوالے سے عدالت کے روبرو پیش کرنا ہے. عدالت نے ان کی یہ ابتدا اس بنیاد پر منظور کر لی کہ انہیں تیاری کے لیے وقت دیا جائے جو جواب داخل کروایا گیا تھا ملزمان کی جانب سے. جی اچھا عمر حیات، احد چیمہ بھی اسی کیس میں پیش ہوئے ہیں. ان کے خلاف جو تحقیقات ہیں نیب کی جانب سے وہ کہاں تک پہنچی ہیں؟ کیا کہا گیا عدالت میں؟ جی اس کا نیب کا جو ریفرنس ہے جو اس عدالت میں دائر کیا گیا تھا، اس میں پہلے جو احد چیمہ تھے انہوں نے عبوری ضمانت جو ہائی کورٹ سے منظور کروا لی ہوئی ہے اور اب وہ ضمانت پر ہیں اور عدالت کے روبرو ایک صاحب عدالت میں وہ حاضری کے لیے پیش ہوتے ہیں اور ان کا یہاں پر پیش ہونا لازمی ہے. نیب کے روبرو جو آشیانہ اقبال ہاؤسنگ سوسائٹی کیس ہے، اس میں احد چیمہ کے خلاف جو اختیارات سے تجاوز کے اور مالی بے ضابطگیوں کے حوالے سے جو الزامات لگائے گئے تھے ان پر تحقیقات جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں اور ابھی تفصیلی رپورٹ جو ہے اس کے حوالے سے وہ نیب حکام جو ہے وہ عدالت کے روبرو پیش کریں گے، جس پر وہ گواہان کو بھی طلب کیا جائے گا اور گرا بھی ہوگی. جی صحیح. عمر حیات یہ بھی بتا دیجیے گا کہ شہباز شریف، احد چیمہ، ان کے علاوہ کون سے دیگر ملزم ہیں جو کہ عدالت میں پیش ہوئے ہیں؟ ان کے خلاف کیا کہا گیا نیب کی جانب سے؟ کیا تحقیقات ہوئی ہیں ان کے خلاف اب تک؟ جی اس میں کافی سارے ملزمان ہیں جو اس میں ملوث ہیں. اس میں جو پرائیویٹ پراپرٹی ڈیلرز ہیں وہ بھی اس میں ملزمان کے طور پر شامل ہیں اور کچھ سرکاری اہلکاران دوسرے بھی شامل ہیں، جبکہ اس کیس میں ہر جو بندہ بھی ہے جس نے لینڈ ایکوائر جو آشیانہ اقبال ہاؤسنگ اسکیم تھی اس میں اراضی کی ایکوزیشن تھی، اس میں ان کی تعمیرات کا معاملہ تھا، اس میں بے ضابطگی کا جو اضافی اخراجات کیے گئے تھے، اس والے سے جو اس سے منسلک جتنے بھی ملزمان ہیں وہ ان سب کے خلاف جو ہے وہ نیب تحقیقات کر رہا ہے اور اس تحقیقات کے بعد جو ہے وہ نیب عدالت میں جواب داخل کرے گا اور عدالت اس پر فریقین کے دلائل مکمل ہونے کے بعد اور گواہوں پر جو کے بیانات قلم کیے جانے کے بعد اس پر فیصلہ سنائے گی. جی بہت شکریہ عمر حیات اس بارے میں اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا.